बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं मंसूर आज़म काजी। नाजरीन, आज हम डिस्कस करेंगे पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज कोयटा के अंदर दहशतगर्दी। 61 कैडेट्स ने जाम शहादत नोश किया, 120 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए। क्या मुहर्रिकात थे? कौन से ऐसे लूप होल्स रेगुलरली आ रहे हैं जिसकी वजह से ऐसे इंसिडेंसेस हो रहे हैं? सेकेंडली, हम लोग डिस्कस करेंगे PTI का इस्लामाबाद मार्च। इस वक्त बहुत कन्फ्यूजन चल रही है, हम देख रहे हैं। इन सारे इश्यूज़ पे बात करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, आज मैंने अपने प्रोग्राम में किसी पॉलिटिशियन को नहीं बुलाया। उसकी रीज़न सिर्फ ये है ताकि हम आपके पास एक कैंडिड न्यूट्रल व्यू दे सकें ऑफ द करंट सिचुएशन। पार्टीज़ के साथ एफिलिएशन को बलाए ताक रख के इट्स टाइम कि हम लोग पाकिस्तान के बारे में सोचें। मेरे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं सलमान गनी साहब। आप एक ग्रुप एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं दुनिया न्यूज़ के। सलमान साहब, थैंक यू वेरी मच। आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं रिजवानुर रहमान रज़ी साहब। आप सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, कॉलमिस्ट हैं। थैंक यू वेरी मच सर, आपके आने का बहुत शुक्रिया। सलमान साहब, आपसे बात का आगाज़ करूँगा। कोयटा इंसिडेंट जो हुआ है, इट्स अ शेयर criminal negligence which has been noted by the law enforcement agencies, especially police. ये बात हम क्यों नहीं करते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए कई सब पुलिस को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराने से पहले हमें उन हालात, उन वाक़यात, उन रुझानात का जायज़ा लेना चाहिए जिसमें ये इस तरह के वाक़यात होते हैं। देखिए, आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े के बाद एक कंसेंसस हुआ और पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप, मुंतखब लीडरशिप, अस्करी क़यादत, सब ने मिल बैठ के एक एक्शन प्लान बनाया। उसमें कुछ काम फोर्सेस ने करना था, कुछ वफाक ने करना था और कुछ सूबाई हुकूमतों ने करना था। मेरा ख्याल है इसके हवाले से एक कन्फ्यूजन चलती आ रही है। और कहाँ से पैदा हुई? देखिए, आप बलूचिस्तान की जब बात करते हैं और कोयटा की, अभी 8 अगस्त को भी एक वाक़या हुआ था जिसमें हमारे वकला बरादरी को किया गया। और कोयटा और बलूचिस्तान टारगेट क्यों है, किसका टारगेट है? मैं समझता हूँ कि जब हम कहते हैं ना कि इंडिया वाया अफ़गानिस्तान ये सब कुछ कर रहा है, इसमें कोई दो आरा नहीं है कि हमारा दुश्मन खुला मुंह करके खड़ा है और वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसका एक एजेंडा है। वो पाकिस्तान के अंदर एक अदम इस्तेहकाम तारी करना चाहता है। और जहाँ तक मैंने कहा कि बलूचिस्तान को टारगेट है, इसलिए कि बलूचिस्तान कई हवालों से अहम है। कि हम कहते हैं कि माजी में वहाँ पर एहसास महरूमी था, तो उस एहसास महरूमी के ख़ात्मे के लिए वहाँ पर इकनॉमिक कॉरिडोर के प्रोजेक्ट्स हैं, वहाँ पर ग्वादर की बंदरगाह है, वो दुश्मन की आंख में खटक रही है। हमें वहाँ पर ज़्यादा एक्टिव होना चाहिए था। मैं समझता हूँ कि हमें ज़िम्मेदारी से बरीज़िम्मा नहीं होना चाहिए और ज़्यादा स्पिरिट के मुताबिक इन सारी सूरत हाल का तदारक करना चाहिए। मेरा मसला ये है कि मेरे 60 बच्चे, हमारे भाई बेटे दुनिया से चले गए, अभी तक के बलूचिस्तान की हुकूमत ने उनके लिए किसी फंड का ऐलान नहीं किया। ये बहुत बड़ा अलविया है। ठीक, रईस साहब, मैं आपके पास आऊँगा। सर, आज सवाल ये नहीं है कि दहशतगर्द कहाँ से आए, कहाँ छुप जाते हैं, फिर वो किस तरह आके ये सारा कुछ करते हैं। आज सवाल सिर्फ ये है कि इनको रोकना किसने है। अगर हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं तो मतलब वो किस हद तक इसमें कामयाब हैं। मैं स्पेसिफिकली प्रोविंशियल लेवल्स पे इस वक्त बात कर रहा हूँ, मैं इस वक्त किसी और की बात नहीं कर रहा। जी सर। देखिए, बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं जो आपको और मुझे पता नहीं चलते और हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज उसे रोकती हैं। ठीक, बिल्कुल। उसके लिए उनको कुर्बानी भी देनी पड़ती है और उसको अप्रिशिएशन नहीं मिलती, क्योंकि वो उसका ज़ाहिर किया जाना शायद किसी के मुफाद में नहीं होता, लेकिन वो बहरहाल रोके जाते हैं। जो एक आध वाक़या हो जाता है वो इतना गोरी होता है या इतना ज़्यादा वो कैलस होता है कि उसके तज़किरे से हमारा दिल को, कलेजे को हाथ पड़ता है। बिल्कुल ऐसे ही। इस वक्त पाकिस्तान हालत जंग में है। हम हालत जंग के अंदर नॉर्मल हालात वाले फैसला साजी के अमल को नहीं रख सकते। SOP है ना, लेकिन जब आपने SOP के ऊपर ऑपरेट करना है तो देखना है कि आप किन हालात में ऑपरेट कर रहे हैं। एक बात। दूसरी बात जो अभी सलमान साहब ने फरमाई और मैं इनसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। देखिए, पहले K for K था इंडिया की पॉलिसी, पहले K for K थी। कश्मीर में खराबी होगी तो हम कराची में खराबी करेंगे। कराची में आपने ऑपरेशन किया, जो अनासर थे इस तरह के जो कश्मीर के खराबी के बाद इधर खराबी करते थे, आपने उनकी कमर तोड़ दी, उनकी सप्लाई लाइन डिस्टर्ब की, उनके असले पकड़ लिए। अब K for K हो गया, हम उसे Q से लिखते हैं, वो K से लिखते हैं। ठीक है। अब कश्मीर फॉर कोयटा हो गया। कश्मीर में जैसे थोड़ी सी आज़ादी की मूवमेंट जो है वो स्पीड पकड़ती है, तो
हमें ये पता है, हमें बीइंग ए जर्नलिस्ट पता है कि उसका रिएक्शन, उसका रिस्पॉन्स, उसका जवाब उन्होंने उधर देना है। ठीक है, इस सूरत के अंदर हमें ज्यादा एक्टिव होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है, हमारी सूबाई हुकूमत को भी, हमारी वफाकी हुकूमत को भी। दोनों हुकूमतों को और उनके अदारों को ज्यादा प्रोएक्टिव होना चाहिए। एक बात। दूसरी बात, कोयटा की आप सीपैक के हवाले से अहमियत समझें। टैपी जो तुर्कमानिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया अगर उसकी मर्जी हुई तो वो जो गैस पाइपलाइन है उसने कोयटा के पास एंटर होना है पाकिस्तान में। ठीक है, और तुर्कमानिस्तान की ख्वाहिश है कि हम साथ में एक मोटरवे भी उसको अलाउ करें, ओके, जो कि कनेक्ट करे हमें वो ये पूरे अफगानिस्तान और तुर्कमानिस्तान से पूरी तरह हमारे सी पैक को। ओके, ठीक है, ठीक है और फिर अल्टीमेटली ग्वादर को। ठीक है, इसलिए कोयटा को एक वल्नरेबल सिटी शो करना, कोयटा को एक गैर महफूज इलाका शो करना, ये हमारे दुश्मन का एजेंडा है और इसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। बिल्कुल ठीक। इसलिए हमें इस बात के ऊपर कॉशियस रहना चाहिए कि अब जो दुश्मन की तरफ से आएगी, 2 वाक़यात तो आपने गिनवा दी ना, 8 अगस्त वाला भी और ये भी, मुझे खतरा है कि मजीद भी इन्फ्रिंजमेंट जो दुश्मन की तरफ से आएगी वो उसी पे। वही साहब, मुझे एक चीज़ बताएं सर, एसओपी की अभी बात हो रही है, अगर हम थोड़ा सा सिर्फ इसके ऊपर मैं आगे भी चलें, इस पे क्रिटिकल एनालिसिस हम लोगों ने ज़रा चेक किया कि व्हाट वेंट रॉन्ग, बिकॉज ये बहुत ज़रूरी है हम लोगों के लिए पता होना। सर मोर्चे लगे होते हैं ना, जहाँ पर ये हम कंपाउंड में बच्चे सारे सो रहे थे, मोर्चों के अंदर 6 मोर्चे थे जिसके अंदर से सिर्फ एक पे गार्ड था। आई एम श्योर कि गवर्नमेंट में किसी ने नहीं कहा होगा कि आप एक बंदा खड़ा करें वहाँ पर। जो एरिया था वहाँ पर वो पिच्ड ब्लैक था, जबकि हमें पता है एज पर एसओपी, जैसे रजी साहब बता रहे हैं, एसओपी ये है कि वो पूरा एरिया एनलाइटेंड होना चाहिए। उसके अलावा कोई पुलिस मोबाइल स्क्वाड वहाँ पर ड्यूटी पे नहीं थी। और लास्टली अभी मेरे साथ ना वीडियो शेयर हो रही थी, आईजी साहब बलोचिस्तान वहाँ पर वो वज़ीर दाखिला को कह रहे हैं कि जी हमें दीवार बना दें। सर दीवार नहीं बनी अभी, तो क्या हम इतने मजबूर थे कि हम वहाँ पर 10 बंदे खड़े नहीं कर सकते थे ड्यूटी के ऊपर जब 600 बंदा अंदर था? ये बातें तो किसी तहकीकाती रिपोर्ट में सामने आनी चाहिए, जो पाकिस्तान में नहीं आती। बिल्कुल, कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े के बाद कि पाकिस्तान ने अपना एक लाहे अमल बनाया था, उस पर अमल दरामद करना था। 600 बच्चे हमारे वहाँ पर मौजूद थे। पहले तो मुझे ये बताएं कि 2 रोज़ पहले जब उन्होंने अपना हलफ देने के बाद वापस जाना था, उन्हें किसी ने रोका कि आपने अभी नहीं जाना, उसकी तहकीकात होनी चाहिए। और बात ये कि वहाँ पर एक चौकीदार था और वहाँ पर असला अंदर मौजूद नहीं था, कि जो लोग ट्रेनिंग करके जा रहे थे वहाँ पर कोई असला मौजूद नहीं था। देखिए बात ये कि हमें अपनी बुनियाद की तरफ आना चाहिए कि जब दुश्मन ने अपना इस जंग का ऐलान कर रखा है और इकनॉमिक कॉरिडोर बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई साहब वो खुल के मैदान में आ चुका है। बिल्कुल। और मैं आपको बताऊंगा, हम इंडिया का नाम लेते हैं, हम अमेरिका का नाम नहीं लेते। जब से आपने इकनॉमिक कॉरिडोर साइन किया है, आपके दुश्मन मुतहद हैं कि उन्होंने इस मंसूबे को पाया तकमील तक नहीं पहुंचने देना। मैं एक सवाल खड़ा कर रहा हूँ कि कौन सी कमी हमारे दुश्मन छोड़ रहे हैं जो हम पूरी कर रहे हैं? कहाँ गया कश्मीर का आज़ाद? से 15 दिन पहले पाकिस्तान के अंदर एक यकजहती और इत्तेहाद था, संजीदगी तारी हुई थी, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस, हवा में उड़ गया। अब बारी है इकनॉमिक कॉरिडोर की। देखिए हम बलूचिस्तान के वो बच्चे हमारे जो शहीद हुए वो दुनिया से चले गए, लेकिन मैं समझता हूँ पाकिस्तान इम्पॉर्टेंट है। आपने कहा कि हमने पॉलिटिशियंस को नहीं बुलाया, जर्नलिस्टों को बुलाया, ये बात ना पॉलिटिशियंस की है ना जर्नलिस्टों की, ये पाकिस्तान की बात है। और इसमें कोई शक नहीं कि ज़रबे अज़ब के नतीजे में हमने बड़ी हद तक दहशत गर्दी पे काबू पाया है और ये नतीजा खेजी के मराहल पे है। ये बात भी हजम नहीं हो रही उन्हें, इसलिए नहीं हजम हो रही कि उन्हें पता है कि ये दफाई एतबार से खुद निसारी की मंजिल पे पहुंच चुके हैं न्यूक्लियर पावर बनने के बाद। अब ये चले हैं इक्तसादी हवाले से खुद निसारी की मंजिल पे पहुंच रहे हैं, और अगर पाकिस्तान इक्तसादी हवाले से खुद निसारी की मंजिल पे पहुंचता है तो इंडिया इस खित्ते में क्या बेचेगा वो तो बड़ा क्लियर है। हम क्लियर नहीं है, हमारे अंदर खराबी मौजूद है। जब तक देखें नेशनल एक्शन प्लान कोई टाइम के साथ महदूद नहीं है, उस पर काम करना था, सूबों ने काम करना था, मरकज ने काम करना था, वफाकी हुकूमत ने वसाइल फराहम करने थे और अदारों की। अब तो आपने अभी रिजवान साहब ने जो बात की SOPs की, देखें जब तक हमारे अंदर जवाबदेही का अमल नहीं होगा और ये जो एक कन्फ्यूजन तारी की जाती है अदारों और हुकूमतों के दरमियान, इसमें हम ना पाकिस्तान के मफादात को यकीनी बना सकते हैं और ना मुस्तकिल बुनियादों पर हम इसका काम कर सकते हैं। साहब मैं इसी बात को सिर्फ कंटिन्यू करूंगा। सर हम सबको पता है कि इंडिया हमारा दुश्मन है। मेरे ख्याल में आज अगर हमारा कोई 10 साल का बच्चा है उसको भी पता है, हमें पता है ये एक नेक्सस है।
سر اس کے لیے ہمیں اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے. ہم اسٹرانگ ہونے کی بجائے ہم تو اور بٹتے جا رہے ہیں. کیا اس کا فائدہ دشمن جس طرح لے رہا ہے، سو فار دیم پاکستان از دا ایزیسٹ ٹارگیٹ کہ جب دل چاہے جہاں دل چاہے آ کے آپ کریں؟ دیکھیے اس میں دو پہلو ہیں جی. ایک تو میں آپ کو بتاؤں کہ ہم جب کمپیوٹر نہیں آیا تھا، ٹائپ رائٹر کا دور تھا، تو اس وقت جب خبریں وبریں بنانے کا مرحلہ ہوتا تھا تو ہمیں ریفرنس کے لیے، اب تو گوگل آ گئے، تو اس وقت ریفرنس سیکشن ہوتا تھا اخبار کے اندر. تو میں واٹر ٹریٹی کے اوپر کچھ پڑھنے کے لیے ریفرنس سیکشن میں گیا اور 50s کے اخبارات میں نے دیکھے کہ اس وقت جب واٹر ٹریٹی ہم سائن کرنے جا رہے تھے انڈیا کے ساتھ، تو اس پہ کیا ارسا اس وقت پبلک اوپینین کیا تھی. ٹھیک ہے جی. بلیو یو می، اس وقت بھی این موقع پہ اسی طرح کی پولیٹیکل انسرٹینٹی ہمارے ملک میں موجود تھی، ٹھیک. جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دشمن 3 دریا ہمارے لے گیا. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے، ہم 2 دریا کہتے ہیں لیکن بیاس کو بھول جاتے ہیں. بیاس بھی ایک دریا تھا، ستلج، بیاس اور راوی، تینوں دریا وہ لے گیا اور باقیوں کے اوپر وہ دعویٰ کیے بیٹھا ہوں. ٹھیک ٹھیک. تو یہ پاکستان کے اندر نا ہمیشہ سے، یہ آج نہیں ہے، یہ ایک تاریخ رہی ہے ہماری. جب بھی کوئی امپورٹنٹ ڈیسیژن کا وقت آتا ہے تو ہم اس وقت آپس میں خود کسنی کا شکار ہو جاتے ہیں. میں کہا کرتا ہوں کہ آپس میں ہی لڑنا شروع کر دیتے. یہ وقت بھی بڑا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے، بہت کریٹیکل ٹائم، کروشل ٹائم ہے. اس وقت وہ جو پرانے ٹرکوں کے پیچھے نہیں لکھا ہوتا وقت نے ایک دفعہ پھر دلہن بنا دیا، وہ پاکستان کے پاس وقت کا دھارا گھوم کے واپس آیا ہے اور ہمیں ایک چانس مل رہا ہے ترقی کی اس ٹرین پہ چڑھنے کا جو ہم سے مس ہو گئی تھی 60s کے اندر، پھر ہم سے مس ہوئی تھی 90s کے اندر. اب ایک دفعہ پھر وہ ٹرین آئی ہے اور ہمیں اس پہ سوار ہونا ہے، اور پھر ہم اس وقت اسی مرحلے سے دوچار ہیں کہ آپس میں اتفاق نہیں ہو پا رہا. ٹھیک ہے. بنیادی طور پہ جب جمہوریت کا تسلسل ٹوٹتا ہے نا، جمہوریت لوگوں کو ایک رائے کے ایک نقطے کے اوپر لے کے آتی ہے. جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں وہ لوگوں کو ایک نظریے میں پروتی ہیں، وہ لوگوں کو ایک بیانیہ دیتی ہیں. اس بیانیے سے نظریہ لوگوں کے اذہان بدلتے ہیں، اس اذہان کے نتیجے میں لوگ ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں، ایک دوسرے سے ڈائیلاگ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی رائے سے اختلاف کا اظہار بھی کرتے ہیں، اتفاق کا اظہار بھی کرتے ہیں. وہ ہمارے ہاں جو پروسیس ہے وہ نہیں چلنے دیا جا رہا. میں کہتا ہوں پاکستان کے اندر جمہوریت کی عمر صرف 8 سال ہے، کیونکہ ایک الیکشن ہوئے، ایک حکومت نے پورا دور گزارا ہے اور اس کے بعد دوسری حکومت اپنا دور پورا کرنے جا رہی ہے. اسے سے ابھی صرف 3-3.5 سال ہوئے. تو یہ 5 اور 3.5 8 سال ہیں. ٹھیک ہے. آپ 5 سے 3.5 8 سال میں 8.5 سال میں قوم سے اس میچورٹی کا اندازہ نہ کریں جو مدر ڈیموکریسی UK کے اندر ہے. ٹھیک ہے، یا جو امریکہ کے اندر. ٹھیک، وہ اگر پروسیس چلے گا، لوگوں کے اندر اویئرنیس بھی آئے گی، پولیٹیکل پارٹیز بھی اپنی جڑیں پکڑیں گی، لوگوں کی رائے سازی کریں گی، یہ خود کو سنی کا عمل ختم ہو جائے گا. خود کو سنی کا. سر میں تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، ذرا دھرنے پہ ہم آ جاتے ہیں. ٹگ آف وار گورنمنٹ اور اپوزیشن کی سٹارٹ ہو گئی جو آج ہو رہا ہے. ہم نے دیکھا شیخ رشید صاحب کا کس طرح وہ بائک کے اوپر بھاگتے پھر رہے تھے. بڑی عجیب سی سچویشن بنتی جا رہی ہے. کہاں جا رہے ہیں، کیا دیکھتے ہیں آپ، کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں غازی صاحب، ابھی جہاں پر رضی صاحب نے بات ختم کی ہے، یہی بات ہم کر رہے تھے کہ جیسے انہوں نے کہا کہ وقت نے ایک دفعہ پھر دلہن بنا دیا، کہ چین آپ کا عظیم دوست ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ بڑے کم لوگ ہوتے ہیں جو مشکل وقت میں، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ موڈا لگا کے کھڑے ہوں. چین آپ کے ساتھ موڈا لگا کے کھڑا ہے، اور بیرونی محاذ پہ بھی اندرونی محاذ پہ بھی وہ آپ کا ترجمان ہے، وہ تحفظات دور کر رہے ہیں. دیکھیں آپ نے یہ بات کی شیخ رشید صاحب کا اپنا کوئی مسئلہ ہے اور خان صاحب کا بھی اپنا مسئلہ ہے. دیکھیں یہ جو فرسٹریشن ہوتی ہے اس کا علاج نہیں ہوتا. اور ان کو فرسٹریشن کیوں ہے؟ میں نے کیوں کہا کہ کہاں گیا آج کشمیر کاز؟ اس سے زیادہ پولیٹیکل اور جمہوری سپورٹ کبھی کشمیر کاز کو نہیں تھی ملی جو پاکستان کے اندر آپ کے تمام ایوانوں کے اندر پوری قوم نے، تمام طبقات پیچھے کھڑے ہوئے اور ہم نے عالمی محاذ کھولا. مجھے بتائیں کہ ان 10 دنوں کے اندر کہاں گئی وہ ساری آپ کی ڈیولپمنٹ؟ اب آپ اسلام آباد بند کرنے جا رہے ہیں. اور یار اسلام آباد کو تو کھولنے کی ضرورت ہے. دیکھیں آپ کا دشمن کہہ رہا ہے کہ ہم پاکستان کو تنہا کر دیں گے، تو اسلام آباد کو کھولنے کی ضرورت ہے دنیا کے لیے. آپ بند کرنے کے لیے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کے اندر ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل فورسز حکومت کے اندر موجود ہیں.
بھئی آپ مقابلہ کریں، صوبائی حکومتیں مختلف ہیں کہ کل کی بات ہے یہاں شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی، اوپر زرداری صاحب کی حکومت تھی، آج اس حکومت کی وجہ سے پرائم منسٹر نواز شریف بنے ہیں. بھئی اگر آپ وہاں پر پختونخوا کے اندر ڈیلیور کریں گے تو 2018 میں لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے. یہ جو صورتحال تاریخ کی جا رہی، پہلے تو میں ایک بات کلیئر کر دوں، یہ جو اکنامک کوریڈور کا منصوبہ ہے یہ پاکستان کا منصوبہ ہے، یہ مسلم لیگ نون یا ان کی حکومت کا منصوبہ نہیں ہے، اسے اسی تناظر میں لینا چاہیے. اور اب خان صاحب کا اور شیخ صاحب کا مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں شیخ صاحب اور خان صاحب فرسٹریٹڈ ہیں. اب کیوں کر فرسٹریٹڈ ہیں کہ جو صورتحال 2018 میں بنتی اس وقت نظر آ رہی ہے نا، اس میں شاید انہیں اپنا کوئی سیاسی مستقبل جو ہے نا وہ سیف نظر نہیں آ رہا، اور وہ کوئی اپسٹ چاہتے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، دیکھیں دنیا کے اندر جمہوری معاشروں میں ڈائیلاگ ہوتا ہے، اور یہ ڈائیلاگ جو ہوتا ہے قائد صاحب یہ بنیادی طور پہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بحران کا خاتمہ حکومت کی ذمہ داری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب ایک بات پچھلے 2-3 سال سے وہ مسلسل کر رہے ہیں کہ قومی ایشوز پر مفاہمت. عمران خان ایک سیاسی حقیقت ہے، بالکل پارٹی موجود ہے. اگر آپ باقی سب لوگوں سے بات کر سکتے ہیں تو عمران خان کو یہاں تک نہیں آنا چاہیے تھا. اور میں یہ بھی کہوں گا کہ اس کا نوٹس خود تحریک انصاف کے اندر، میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں بڑے اچھے پولیٹیکل وین کے لوگ موجود ہیں، انہیں بھی لینا چاہیے کہ آپ اسلام آباد کے اندر غیر یقینی کی صورتحال پیدا کر کے آپ کی کوئی سیاسی طاقت میں تقویت نہیں آپ حاصل کریں گے. آج پاکستان کے لوگ پریشان ہیں. کیوں پریشان ہیں؟ کہ یہ کیفیت جو ہے یہ پاکستان کے حق میں بہتر نہیں ہے. اور لوگ جیسے ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ جی سیاسی جماعتیں لوگوں کے اندر جذبہ اور ولولہ پیدا کرتی ہیں، تحریک پیدا کرتی ہیں. آج جو کچھ میں نے دیکھا ہے چینلز پہ، اس میں ان کے کارکن تو ضرور سامنے آئے ہیں، انہوں نے مار بھی کھائی ہے. آپ شیخ صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، میں خود اسٹوڈنٹ لیڈر رہا ہوں، لیڈر کبھی دوہرا نہیں کرتے. شیخ صاحب کو وہاں کھڑے ہونا چاہیے تھا. اور ایک روز پہلے میرے 2 دوست شاہ محمود قریشی اور اسد عمر صاحب کو میں دیکھ رہا تھا کہ سیاسی کارکنوں کو وہ اٹھا کے لے کے جا رہے تھے اور اسد عمر صاحب ہاتھ باندھ کے کھڑے تھے. سیاسی کارکن ایسٹ ہوتا ہے. آج سیاسی کارکن ان کا سڑک پہ نکلا ہے، لیکن ایک خوش آئند بات یہ ہے کہ پاکستان کے عوام اس تحریک کا حصہ نہیں ہے. وہ بھی احتساب چاہتے ہیں. میں یہ بھی بتا دوں کہ وہ بھی احتساب چاہتے ہیں، وہ احتساب کریں گے بیلٹ پیپر سے 2018 میں. اور پاکستان کے اندر مؤثر احتساب، کرپشن اور لوٹ مار کا سدباب ایک قومی ضرورت ہے، اور سیاسی جماعتوں نے اس حوالے سے سنجیدگی نہیں دکھائی. رئیس صاحب مجھے ایک چیز بتائیں سر، سپریم کورٹ کے پاس یہ کیس کیا ہے، سپریم کورٹ نے اس کی ہیئرنگ کا اناؤنس کیا ہے، 5 رکنی بینچ بنا ہے جس کو ہیڈ چیف جسٹس کریں گے. اٹ کی ناٹ بی اے ون ون سچویشن فار اینی ون. یا گورنمنٹ کا سٹانس ٹھیک رہے گا یا جو اپوزیشن نے پٹ کیا وہ ٹھیک ہوگا. اگر گورنمنٹ جیت جاتی ہے تو پی ٹی آئی کا یہ سٹانس ہے کہ ہم ایکنالج تب کریں گے جب ڈیسیژن ہماری مرضی کا ہوگا. سر یہ کیسے چلے گا؟ کہ مجھے یہ نا وہ ایسی سچویشن ہے، لوگ پوچھتے ہیں کہ جی یہ کیسی بات ہوئی گورنمنٹ سے. لاسٹ پروگرام کے اندر میرے ساتھ پی ایم ایل این بھی تھی، پی ٹی آئی بھی تھا. پی ایم ایل کو میں نے کہا کہ جی اگر آپ کے اگینسٹ آتا ہے ڈیسیژن، انہوں نے کہا جی ہم مانتے ہیں. میں نے پی ٹی آئی سے کہا دیور کوائٹ. سر کس طرح مجھے سمجھائے نا، ہم سپریم کورٹ پہ بھی اگر ہمیں یقین نہیں ہوگا تو پھر ہم کس پہ کریں گے؟ جی دیکھیے رویے جو ہیں ہمارے وہ غیر جمہوری ہیں بہت حوالوں سے. ہم اداروں کی بات کرتے ہیں، اداروں کو مضبوط کرنے کی بات کرتے ہیں، لیکن اداروں کے اوپر ہم ریلائی کرنے کو تیار نہیں ہیں. ویلڈ پر ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ اداروں کو مضبوط کیا جائے، پارلیمنٹ کو مضبوط کیا جائے، لیکن ہم پارلیمنٹ میں جانے کو تیار نہیں ہوتے. میں پاکستان میں شاید آخری فرد ہوں گا ایز اے جرنلسٹ کہ میں پولیس کے ہاتھوں کسی بھی سیاسی کارکن کی مار کٹائی کی حمایت یا سپورٹ میں بولوں، ٹھیک. لیکن دیکھنا یہ پڑے گا کہ سیاست کے اندر ایک چیز ہوتی ہے بھرم. سیاستدان ہمیشہ اس اپنے بھرم سے کھیلتا ہے، وہ کبھی بھرم کا اظہار نہیں ہونے دیتا. بالکل صحیح. آپ کی قوت کیا ہوتی ہے؟ آپ کی قوت ہوتی ہے آپ کا بھرم. جب تک وہ قائم ہے آپ کی قوت قائم ہے. جب وہ بھرم کھل جائے نا پھر آپ ایکسپوز ہو جاتے ہیں، پھر لوگ آپ سے نئی سچویشن کے مطابق ڈیل کرنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک. میرا خیال ہے کہ سیاستدانوں کو بھی ہمارے لرن کرنا چاہیے کہ انہیں ہر موقع کے اوپر کٹھے کر کے اپنے کارکنوں کو، اور کارکن کا کٹھا ہونا آج کل کے دور کے اندر کوئی سستی بات نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ اچھے بھلے اس کے اوپر فنانسز ہوتے ہیں، پورا سسٹم ڈسٹرب ہوتا ہے. وہ ہر چوتھے دن کٹھا کر کے ہر بازار کے اندر کیا نکالنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک. نمبر 1. نمبر 2، بہت اچھی بات کہی ہے سلمان صاحب نے کہ دیکھیے
पोजीशन हुकूमत होती है, पोजीशन गिव करने की पोजीशन में, स्पेस देने की पोजीशन में, क्योंकि हुकूमत के पास रियासत के पूरे रिसोर्सेज होते हैं ना। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वो लेवल आने ही नहीं देना चाहिए हुकूमत को जहाँ पर जिस इतनी लेवल के confrontation। ऊपर हेड ऑन कन्फ्रंटेशन हो। ठीक है, ठीक है। सियासत मुमकिनात का खेल है, सियासत डायलॉग का रिजवान साहब, मैं एक अमल है। गुस्ताखी अगर कर लूँ आपके जी, इस please। फिक्रे में, कि आपने जब ये बात कही है तो मुझे याद आ रहा है कि जब PNA की तहरीक अरूज पे थी तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा सियासतदान इचरा में मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी के घर पहुंच गया था। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मतलब एंड ऑफ द डे इट्स tension- द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ द टेंशन गवर्नमेंट पीक पे। एग्रीड। देखिए जितना भी आपका पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट है, आप सड़कों के ऊपर जितने मर्जी अपने कारकुन कत्ल करवा लें, फैसला उसका टेबल पे होना, भले वो अदालत की टेबल हो, भले वो आपके मुज़ाकरात की टेबल हो। ये आपने करना है कि हम अदालत की टेबल पे वो फैसला करेंगे या हम आपस में मुज़ाकरात की टेबल से जाएंगे। ठीक है जी। ठीक है। और हुकूमत, मैं फिर कह रहा हूं कि हुकूमत की जिम्मेदारी उसमें बहरहाल ज्यादा होती है। ठीक हो गया, एक ठीक बात। हो। दूसरी बात देखिए, मैं अभी इनसे सलमान साहब से डिस्कस कर रहा था आपके सामने ही कि पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल जो लेगेसी है ना, वो हमने इनहेरिट की है कॉलोनियलिज्म से। बाहर से आके एक हुक्मरान मुसल्लत था, साथ में हमारी एक ऐसी भी मेजोरिटी थी जो हमें खा जाना चाहती थी। हमने उस माइंडसेट में स्ट्रगल की, ठीक है जी। और वही लेगेसी, वही स्ट्रगल, वही तरीक़ाकार, वही रियासत को पत्थर मारना, वही रियासत के ऊपर तबर्रा करना, ये हमने इनहेरिट किया इन 1947। ठीक। दुख की बात यह है कि चूंकि पॉलिटिकल कल्चर को परवान नहीं चढ़ने दिया गया, तो पॉलिटिकल रवैये तश्कील नहीं पाए। नतीजे के तौर पे आज भी हम ये कहते हैं कि हुकूमत की ऐसी तैसी, पत्थर उठाओ और सरकारी इमारत पे मारो, ये हमारा एहतजाज करने का तरीका है। लॉकडाउन कर दो। हम वैसे तो बरतानिया की बड़ी मिसालें देते हैं, हम अमेरिका की बड़ी मिसालें देते हैं, लेकिन जब मुजाहरे करने की बात हो और वहां पे कैसे मुजाहरे होते हैं और हमारे यहाँ कैसे होते हैं, हम उससे जरा दामन बचा के गुजर जाते हैं। ठीक है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे, लेकिन हैविंग सेड दैट, आखिर में मैं वो बात जरूर करूंगा, आप इस पॉलिटिकल कल्चर के अंदर आप ये देख रहे हैं कि मीडिया को बता रहे हैं कि ये देखें मेरे कारकुन को पकड़ के ले गए। हाँ, आप मेरी बात सुने, जितने कैलिबर के लीडर थे वहां पे, अगर वो हाथ खड़ा कर देते कि भाई खबरदार मेरे कारकुन को आप नहीं ले जा सकते, क्या किसी कांस्टेबल की हिम्मत थी वो उसको उठा लेता, वहां पे रुक जाता ना, आप मॉरली भी रहते। हैविंग सेड दैट, मैं फिर उस बात की तरफ आता हूं। देखिए पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल कल्चर इंप्रूव होने की बात बहुत जरूरी है। हमारे पीटीआई के दोस्तों को इस बात का मेरी का बुरा नहीं मानना चाहिए कि ये पहली दफा उन्हें हमारे रवायती पॉलिटिकल कल्चर के हाथ लगे हैं। ठीक। जो हमारी दूसरी पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ इस मुल्क में, इस सोसाइटी में होता रहा है ना, कल पहली दफा पीटीआई ने उसका मजा चखा है। ठीक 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 है। सलमान साहब, मुझे सर एक चीज बताएं, इस्लामाबाद लॉकडाउन और पुलिस का क्रैकडाउन, ये दोनों सिचुएशन इस वक्त चल रही हैं और भरपूर तरीके से चल रही हैं। दोनों तरफ, चाहे वो हमारी अपोजिशन हो, पीटीआई हो या पीएमएलएन हो, गवर्नमेंट हो, फुल जोर लगा रहे हैं दोनों अपने आप को बताने के लिए कि हम ज़्यादा तगड़े हैं। सर एंड ऑफ द डे सफ़र कौन करेगा? पाकिस्तान, इसमें कोई आपको रियासत पाकिस्तान, मैं इसी पे अगला सवाल। सर ये बात जब मुझे समझ है, आपको समझ है, रजी साहब को समझ है, और इस फोरम पे हम इस चीज़ को है, तो ये चीज़ बाकी लोगों को क्यों नहीं समझ है? बात है कि आप हमारे से बतौर जर्नलिस्ट जो राय ले रही हैं, एक बात उन्होंने बहुत अच्छी कही कि जो सियासी कारकुन होता है वो एसेट होता है। आप देखें कि जब पॉलिटिकल लीडरशिप पकड़ी जाती है तो ये सियासी कारकुन नहीं आता है। वैसे हमारा सियासी अलमिया ये है कि ये बेचारे सियासी कारकुन स्ट्रगल करके अपनी लीडरशिप को इक़्तिदार दिलवाते हैं, उसके बाद ये रुल जाते हैं। आज भी वो सियासी कारकुन मार खा रहा था और लीडरशिप अपने घरों में बैठी थी और कोई गलियों में से आ रहा है, भाई आके फेस करें। देखिए मैं खुद स्टूडेंट लीडर रहा हूँ, मैंने 4 इलेक्शन जीते हैं कि लोगों के बीच में खड़े होना होता है जुर्रत से, इसलिए कि आपका एक कोई सियासी केस है कि खान साहब तो अपने घर से नहीं निकले। देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, आपने कहा कि होगा क्या, कि इसमें सफ़र तो पाकिस्तान करेगा। आप तारीख़ के एक नाजुक मोड़ पे खड़े हैं, आपके इर्द गिर्द दुश्मन आपका घेरा तंग कर रहा है, और इसका जवाब जो है हमने इत्तेहाद और यकजहती से देना था। कि पाकिस्तान के अंदर कौन सी इत्तेहाद और यकजहती है, और इस्लामाबाद आपका फेडरल कैपिटल है। मैंने जैसे पहले कहा कि इसे तो दुनिया पे खोलने की ज़रूरत थी कि जो बात आपका दुश्मन कह रहा है कि हम पाकिस्तान को तन्हाई से हम करार करेंगे, तो
تو انہیں بتانا تھا کہ اسلام آباد کو ہم کھول رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی یہ کیفیت طاری کر رہا ہے, میں اس کا ذمہ دار اس لیے حکومت کو کہتا ہوں کہ بحرانوں کا خاتمہ ہمیشہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے, ڈیڈ لاک انہیں توڑنا ہوتا ہے. اور عمران خان صاحب پاکستان کی ایک سیاسی حقیقت ہے. اور آپ دیکھیں کہ کشمیر ایشو پہ آل پارٹیز کانفرنس میں قاضی صاحب, جو آل پارٹیز کانفرنس میں شاہ محمود قریشی نے تقریر کی ہے, ایکسیلنٹ اسپیچ تھی. اس نے کہا کہ ہم اپنے کسی عمل سے دشمن پہ یہ ظاہر نہیں ہونے دیں گے کہ ہمارے اندر تقسیم ہے. اگلے دن ان کے لیڈر نے کیا کہا؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب کو, مجھے بطور جرنلسٹ اپنے گریبان میں منہ ڈالنا چاہیے, اور پاکستان کی اہل سیاست کو بھی اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرنی چاہیے کہ آخر وہ اپنے ایکٹ سے پاکستان کی کیا خدمت کر رہے ہیں. اور میں یہ بھی کہتا چلوں, یہ جو ہوتا ہے نا, وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ ہندو مسلم فساد میں کہیں سکھ نہ مارے جائیں. بات یہ کہ یہ جس طرف معاملہ جا رہا ہے کہ مجھے 77 یاد آ رہا ہے کہ بالآخر جب آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ گئے اور آپ کسی فیصلے پہ پہنچ گئے تو ٹھیک ہے پلوں کے نیچے سے پانی بہ چکا تھا اور وہ آ گئے. رئیس صاحب میرا لاسٹ لائن ہے, دو باتیں مجھے کر لینے دیجیے ان کی باتوں سے, مجھے میرے سوال کا بھی ساتھ جواب دیجیے گا. سر, پی ٹی آئی اینڈ دا گورنمنٹ بوتھ آر آن ایک چیز کے اوپر, سارا ملک ایک ہے کہ ہمیں کرپشن کو ختم کرنا ہے. ایشو پاناما پر چل رہا ہے, پوائنٹ صرف یہ ہے کہ ایک طریقہ کار کے اوپر سارا رولا ڈلا ہے. طریقہ کار, ہمیں یہ بات نہیں پسند, تمہارا یہ پوائنٹ نہیں پسند. سر, کیا ہم لوگ اتنے امیچور ہو گئے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھ کے مہذب طریقے سے ایک ایشو ریزالو نہیں کر سکتے؟ پولیٹیکل کلچر کی کمی ہے نا, پولیٹیکل کلچر کی کمی ہے. جی ٹھیک ہے. میں دیکھیے دو باتیں, ابھی انہوں نے اسلام آباد کھولنے کی بات کی. اسلام آباد تو کھل چکا تھا. آج کے دن جب ہم یہاں پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, چائنا سے دوسرا بحری جہاز گوادر پہ لگ چکا ہے. بالکل ٹھیک ہے, یہ بہت بڑا ہسٹوریکل مائل سٹون ہے. آئی ایم ایف کی لگارڈ جو ہے, کرسٹن لگارڈ, آئی ایم ایف کی جو چیئر پرسن ہے, وہ پاکستان آتی ہے اور پبلکلی پریس کانفرنس سے خطاب کرتی ہے. اس حالات میں جب انڈیا آپ کو کہہ رہا ہے ہم آپ کو آئسولیٹ کر دیں گے اور سار کانفرنس نہیں ہونے دیتا, ایشیائی ترقیاتی بینک کا سربراہ آتا ہے پاکستان پہ, اور وہ پاکستان کے لیے لارج پروجیکٹ کے لیے فنانسنگ ریزیوم کرنے کی بات کرتا ہے. 2.5 ماہ پہلے وہ یہ ریفیوز کر چکا ہے ہمیں خط لکھ کے. ٹھیک ہے جی. کیرک کی میٹنگ ہوتی ہے جس میں آپ 12 ملک سینٹرل ایشیا اور ایسٹ ایشیا ریپبلک کے, جارجیا بھی اس میں شامل ہوتا ہے, آپ ان کو اکٹھا کرتے ہیں, آپ کا پرائم منسٹر اس سے خطاب کرتا ہے. واٹ ڈڈ اٹ مین؟ اسلام آباد کھل رہا تھا بھائی, اسلام آباد کھل رہا تھا. اب یہ, لیکن اس ایک ہفتے میں آپ مجھے بتائیے, ان خبروں نے اگر کسی ملک کے اندر ان میں سے کوئی ایک ایونٹ ہوا ہوتا, ان کا میڈیا ناچ ناچ کے پاگل ہو جاتا. آئی ایم ایف کی سربراہ کا کسی بھی ملک میں جانا, اس کی اکانومی کو شاباش دینا, دنیا کے فائنانشل بیرومیٹر کے اوپر بلنک کرتا ہے. کرسٹن لگارڈ آج فلاں ملک میں گئی ہے, اس نے کہا پاکستان کی اکانومی آؤٹ آف وڈ. یہ ایک بہت بڑی خبر ہے. ہم نے کتنا سیلیبریٹ کیا اس کو, ہم تو اس کو زیادہ ہی سیلیبریٹ کرنے لگے. 3 کالم فرنٹ پیج, لوور ہاف اخبارات کے اندر, اور مڈل کے درمیان کے نیوز بریک کے بعد کی خبر میں لے پائے بھیا. بالکل ٹھیک ہے سر. جب آپ اپنی اصل خبر سیل نہیں کریں گے نا, تو پھر آپ کا کوئٹہ ثانیہ سیل ہوگا. ایک تو یہ بات, ہم اسلام آباد کھولنے کی بات کرتے ہیں, کچھ نادیدہ قوتیں جو کہ ہمارے اندر بھی موجود ہے وہ اس کو بند کریں گے. ایک بات آخر میں, جی یہ دشمن کون سی کمی چھوڑ رہے ہیں, دشمن نے کون سی کمی چھوڑی ہے جو ہم پوری کر رہے ہیں. اور بات یہ ہے کہ سب کو, اہل سیاست کو بھی, اہل صحافت کو بھی, اور تمام ذمہ داران کو اپنے اپنے ایٹیچیوڈ پہ نظر ثانی کرنی چاہیے کہ پاکستان نے انہیں کیا دیا ہے اور پاکستان کو وہ کیا دے رہے ہیں. ویورز, آپ نے یہ ڈسکشن سنی, اینڈ آئی ایم ویری ہوپ فل کہ آپ کو اس سے ایک کینڈیڈ اوپینین آیا ہے ٹورڈز دا تھنگس. دیکھیں, بڑی خوبصورت بات کی, اینڈ آف دا ڈے اٹس دا رسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ کہ وہ چیزوں کو ریزالو کرے. مار دھاڑ, پکڑ دھکڑ, یہ کنٹینرز, یہ ہماری سیاست نہیں ہے. پاکستان اس وقت اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. سڑکوں کو بند کرنا, اسکولوں کو بند کرنا, بچوں کو اسکول نہ جانے دینا, یہ کہیں کی سیاست نہیں ہے. اگر کچھ کرنا ہے تو پاکستان کے لیے اکٹھے ہو کر کیجیے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ پاکستان دس ویک. یو کین فالو اس آن فیس بک @پاکستان دس ویک. مجھے منصور اعظم قاضی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.